The last prophet in the world, last prophet in the world, last prophet in the world to show how to be closer to Allah. He is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. पहली हिजरत। ये पैगंबरी के 5वें साल का दरमियान था जब उन मुसलमानों को सजाएं दी जा रही थी जो कि गुलाम थे या गरीब थे, और उस वक्त ये सरेआम होने लग पड़ा था। एक दिन अल्लाह ने सूरह ज़ुमर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई। उस सूरह से मुसलमानों को इशारा दिया गया कि उन्हें किसी महफूज जगह हिजरत कर जाना चाहिए। इसी अथना में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबिसीना के बादशाह नगुस या नजाशी के बारे में पता चला, जो कि बहुत अच्छा इंसान और बहुत अच्छा ईसाई हुक्मरान था। लिहाजा पैगंबर ने कुछ सहाबा को इजाज़त दी कि वो अबिसीना चले जाएं, जो कि मौजूदा दौर में इथियोपिया का मुल्क है। शुरू में ये सिर्फ 12 मर्द और 4 औरतें थीं, जिनमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी और उनके शौहर उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी शामिल थे। यह रजब का महीना था जब एक रात उन्होंने खुफिया तौर पर बहरे अहमर की तरफ सफ़र शुरू किया। जब बुरे कुरैशियों को उनके भाग जाने का पता चला तो वो बहुत परेशान हुए और उन्होंने उनकी तलाश शुरू कर दी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मुसलमानों के गिरोह ने पहले ही इथियोपिया के लिए बहरी जहाज ले लिया था और वहां से जा चुके थे। ये सफर बहुत तारीखी था क्योंकि ये मुसलमानों की सबसे पहली हिजरत थी। तो क्या ईसाई मुल्क ने मुसलमानों की पहली मदद की? हाँ, मुसलमानों को पहली मदद ईसाई मुल्क से मिली थी। रमदान के बाद बहुत सी बदतरीन चीजें हुई। उस वक्त एक मजहबी इज्तिमा होना था। बहुत से लोग उस इज्तिमा में मौजूद थे कि फिर अचानक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और सूरह नजम की तिलावत शुरू की। वो सब अल्लाह ताला के बनाए हुए खूबसूरत अल्फाज और जुमलों को सुनकर बहुत हैरान हुए। ये पहली दफ़ा था कि वो कुरान को सुनकर हैरान हो गए। आम तौर पर वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग किया करते थे जब भी वो कुरान की तिलावत करते थे, लेकिन उस दिन वो ये सब भूल गए और कुरान को सुनना शुरू कर दिया। एक वक्त जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह नजम की आयत नंबर 62 पढ़ रहे थे, जहां अल्लाह ताला ने फरमाया, अपने चेहरों को झुका दो और जमीन की तरफ देखो और अल्लाह को अपना खुदा मानो, तो अल्लाह ताला की रहनुमाई से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमीन पर सजदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा करता देखकर बिना कुछ सोचे समझे हर बंदे ने अपने चेहरों को जमीन पर झुका दिया। फिर फौरन ही गैर मुस्लिमों को एहसास हुआ कि उन्होंने जो कुछ भी किया है वो तो गलत है। इस वाक़ये के बाद वो सब बहुत शर्मिंदा और अफसुर्दा हुए। लेकिन इस मौका के बाद लोग अपने आप पर ही हंसना शुरू हो गए जो कुछ उन्होंने किया था, और ये खबर हर तरफ फैल गई। जब इथियोपिया के मुसलमानों को ये खबर पहुंची तो उन्हें लगा कि बुरे कुरैश अच्छे लोग बन चुके हैं, लिहाजा उन्होंने मक्का की तरफ अपना सफर दोबारा शुरू किया। लेकिन रास्ते में ही उन्हें सच्चाई का पता चल गया, जो कि ये थी कि कुरैश ने इस्लाम कबूल नहीं किया। जब उन्हें ये एहसास हुआ कि वो अब भी मक्का में महफूज नहीं होंगे तो उनमें से कुछ फौरन अबिसीना या इथियोपिया वापस आ गए, लेकिन बाकी खुफिया तौर पर शहर में दाखिल हुए। इस वाक़ये के बाद वो तकलीफ जो बुरे लोग देते रहे थे और ज्यादा बदतर होती चली गई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इथियोपिया के लोगों ने मुसलमानों का बहुत अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद मुसलमानों को हिदायत की
کہ وہ بھی ایتھیوپیا آ جائیں۔ وہ وقت مسلمانوں کے لیے ہجرت کرنے کے لیے بہت مشکل تھا، کیونکہ برے لوگ اس بات کا خاص خیال رکھ رہے تھے کہ انہیں کیسے روکا جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ اس وقت 83 مرد اور 19 عورتیں، یعنی کل ملا کر تقریباً 100 لوگوں نے ایتھیوپیا کی طرف ہجرت کی۔ الحمدللہ کچھ مسلمان مکہ سے نکلنے میں کامیاب رہے، الحمدللہ، لیکن اس وجہ سے قریش بہت غصے میں آ گئے۔ لہٰذا قریش نے اپنے 2 ذہین آدمیوں کو بھیجا جن کا نام عمر اور عبداللہ تھا۔ چونکہ اس وقت عمر اور عبداللہ مسلمان نہیں تھے، لہٰذا وہ مسلمانوں کو تکلیف دینا چاہتے تھے، تو جیسے ہی وہ ایتھیوپیا پہنچے تو انہوں نے بادشاہ کو قائل کرنا شروع کر دیا کہ وہ مسلمانوں کو واپس مکہ بھیجیں۔ قریش نے سوچا کہ اگر وہ بادشاہ کو بہت سے قیمتی تحائف دیں گے تو وہ مسلمانوں کو واپس مکہ لے جانے کے بعد زیادہ تکلیف دے سکیں گے، لہٰذا تمام قیمتی تحائف پیش کرنے کے بعد انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ مسلمان بہت برے ہیں، کیونکہ انہوں نے بتوں کی عبادت کرنے سے انکار کر دیا ہے اور صرف ایک اللہ کی عبادت شروع کر دی ہے۔ انہوں نے بادشاہ کو بتایا کہ مسلمان مکہ سے فرار ہو کے آئے ہیں تاکہ وہ ان سزاؤں سے بچ سکیں، لہٰذا انہیں سزائیں دینے کے لیے انہوں نے بادشاہ سے درخواست کی کہ وہ مسلمانوں کو دوبارہ سے مکہ زبردستی بھیج دے۔ پہلے تو بادشاہ نجاشی پریشان ہو گیا، تاہم ایک حتمی فیصلہ کرنے سے پہلے وہ مسلمانوں سے پہلے بات کرنا چاہتا تھا۔ بادشاہ کے حکم کے مطابق مسلمان اس سے ملنے آئے۔ بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ وہ اپنے خاندانی مذہب پر کیوں نہیں چل رہے، اور چونکہ ایتھیوپیا عیسائی ملک تھا تو وہ لوگ عیسائی کیوں نہیں بن جاتے، اس لیے کہ وہ لوگ وہاں رہ رہے تھے۔ ان میں سے ایک صحابہ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ ابو طالب کے بیٹے اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی تھے، انہوں نے ہجرت کی صحیح وجہ بتائی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ انہوں نے پتھروں کے بنے ہوئے بتوں کی عبادت کیوں چھوڑ دی ہے اور اللہ کے احکامات کو کیوں ماننا شروع کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے وہ برے قریش مکہ میں مسلمانوں کو سزا دے رہے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی بتایا کہ قرآن پاک نے انہیں پہلے سے زیادہ اچھا انسان بنا دیا ہے۔ یہ سننے کے بعد بادشاہ کے دل میں قرآن کے بارے میں اور دلچسپی پیدا ہوئی۔ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ذہین تھے، لہٰذا انہوں نے سورہ مریم کی شروعات کی کچھ آیات تلاوت کی۔ بادشاہ بہت متاثر ہوا اور اس نے رونا شروع کر دیا۔ اسے احساس ہوا کہ اسلام واقعی اللہ تعالیٰ کا سچا مذہب ہے، لہٰذا اس نے قریش کی اس درخواست کو منع کر دیا کہ وہ مسلمانوں کو زبردستی مکہ بھیجے۔ تو کیا برے لوگوں نے مسلمانوں کو اکیلا چھوڑ دیا؟ نہیں، عمر اور عبداللہ بہت پریشان ہوئے، لہٰذا انہوں نے ایک اور منصوبہ بنایا اور اگلے دن بادشاہ کے پاس گئے۔ انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ مسلمان جیزس کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نجاشی نے مسلمانوں کو پھر سے بلایا اور ان کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یقین کے حوالے سے پوچھا۔ مسلمان گھبرا گئے کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ عیسائی بادشاہ کے سامنے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہنا ہے۔ آخر کار انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ وہی بتائیں گے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے پیغمبر نے انہیں سکھایا ہے۔ پھر جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جیزس اللہ تعالیٰ کے غلام اور پیغمبر تھے، اور وہ بنا باپ کے ایک معجزاتی طریقے سے پیدا ہوئے، اور ان کی والدہ مریم علیہ السلام شادی شدہ نہیں تھی۔ یہ سن کر بادشاہ بہت خوش ہوا اور کہا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن بادشاہ کی طرف سے کچھ پادریوں کو یہ بات بالکل پسند نہ آئی اور وہ بہت غصہ ہوئے۔ بادشاہ نے کہا کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ غصہ ہوتے ہیں یا نہیں، کیونکہ مسلمان بالکل سچ پر ہیں۔
बादशाह ने मुसलमानों की इथियोपिया की सल्तनत में रहते हुए हिफाजत की जिम्मेदारी उठाई और वो तमाम तोहफे वापस कर दिए जो कुरैश ने उन्हें दिए थे। ये मुसलमानों के लिए एक तारीखी दिन था, क्योंकि इसके बाद इथियोपिया पहली जगह थी जहां मुसलमान महफूज थे। तो क्या ईसाई बादशाह मुसलमान हो गया? हाँ, इसके बाद वो अच्छा बादशाह अल्लाह की रहमत से मुसलमान हो गया। तो आज के लिए इतना ही, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी।